आपको याद होगा कि कुछ दिन पहले हमने अपनी वीडियो में अदब के 4 अजीम तरीन किरदारों के मुताल्लिक बात की थी। हमारे दोस्त मोहसिन अली साहब ने फरमाइश की है कि इन 4 किरदारों को अलहदा से डिस्कस किया जाए, और सबसे पहला किरदार डॉन जुआन का है, जिस पर आज बहस होगी। हाँ जरूर, बिल्कुल, क्यों नहीं। हमारे लिए हमारा हर सब्सक्राइबर अहमियत का हामिल है, लेकिन डॉन जुआन को पहला नहीं चौथा अजीम किरदार कहना चाहिए। अहमियत के एतबार से बाकी 3 किरदार शायद इससे बुलंद हैं। जहन में लेकिन ये सवाल आते हैं कि ये जिनसी जनूनी आखिर क्यों कर दुनिया अदब का कल्ट कैरेक्टर शुमार किया जाता है। ये कहाँ से आया, क्या तारीख है इसकी, क्या खास है इसमें। जैसा कि मैंने बताया था, ये चारों किरदार इंसान के इज्तिमाई लाशऊर में गोया हमेशा से मौजूद रहे। बस देर इस बात की थी कि कोई बड़ा मुसन्निफ उठकर इन किरदारों को इज्तिमाई लाशऊर से निकाल कर इज्तिमाई शऊर में ले आए। डॉन जुआन की पैदाइश स्पेन में हुई और उन 7-8 सदियों के दौरान हुई जब स्पेन में अरब और मकामी हस्पानियों के दरमियान कशमकश रहती थी। उस दौर में कई सियासी, अस्करी, समाजी किरदार सामने आए। डॉन जुआन उनमें से एक था। और अदबी सतह पर इसे मुकम्मल शक्ल में अगर कोई मुसन्निफ लाया है तो वो 17वीं सदी के हस्पानवी ड्रामा निगार टिर्सो डी मोलेंग थे। अलबत्ता इस किरदार को अगर वाकई किसी ने अरूज बख्शा है तो वो 18वीं सदी के फ्रांसीसी अदीब मोलियर थे। इस किरदार के साथ मोलियर ने जो इंसाफ किया है, इसी इंसाफ ने उन्हें अजीम लिखारियों की सफ में ला खड़ा किया है। वरना तो वो कॉमेडी लिखते थे और कॉमेडी करते थे, उनकी कोई बड़ी पहचान न थी। ये बात मुदल्लिल है कि किरदार हस्पानवी था और हस्पानवी ड्रामा निगार ही इसे पहली दफा इज्तिमाई शऊर में लाए। मगर फाउस्ट का मामला उलट है। फाउस्ट के किरदार ने जर्मनी में जन्म लिया, लेकिन या लिल अजब के बरतानवी अदीब क्रिस्टोफर मार्लो ने इसे इज्तिमाई लाशऊर से निकाला। हाँ, तुम्हारी बात दुरुस्त है, मार्लो को इसका क्रेडिट जाता है। अगरचे फाउस्ट को अरूज फिर जर्मन फिलासफर गोइटे ही ने बख्शा है, लेकिन ये मुख्तलिफ बहस है। फाउस्ट को हम अलहदा डिस्कस करेंगे। इन 2 के अलावा भी तो कई लोगों ने डॉन जुआन के किरदार को लिखा और पेश किया। जैसे अजीम मौसीकार मोसल्ट ने भी इस किरदार को म्यूजिकल ड्रामे में पेश किया। हाँ, सिर्फ यही 3 अफराद ही नहीं, बेशुमार अदीबों और लिखारियों ने इसे पेश किया। हत्ता कि लॉर्ड बैरन भी एक तवील नज्म की सूरत में डॉन जुआन को लिख चुके हैं और खूब लिखा उन्होंने। मैंने अर्ज किया कि ये 4 वो किरदार हैं जो अपने मुसन्निफीन से ज्यादा मजबूत हैं, उन पर हावी हैं। इसलिए किसी की कोई इजारादारी नहीं, जो चाहे लिख सकता है। फैसला तो कारी ने करना होता है। जहाँ तक डॉन जुआन की बात है तो इसका क्रेडिट मोलियर को जाता है। इस किरदार को उनसे बेहतर कोई ना लिख सका, और 17वीं सदी के बाद से लिटरेचर और सिनेमाटोग्राफी में हुस्न इश्क बल्कि जिन्स शहवत के जो भी किरदार आए, वो अपने अंदर इसी डॉन जुआन का अक्स लिए हुए हैं। कोई इससे बाहर नहीं निकल सका। ठीक है, मैं समझ गया हूँ। तुम जानते हो कि स्पेन में अरबों की हुकूमत के वक्त ही इस किरदार की परवरिश क्यों हुई, और फिर फ्रांसीसी लिखारी ने इसे अरूज तक क्यों पहुंचाया? नहीं, वजह तो मुझे मालूम नहीं। तुम जानते हो क्या? हाँ, जानता हूँ। बस मेरी राय है जो मैं दे सकता हूँ। हाँ, तो बताओ क्यों हुआ ऐसा? देखो, अरबों का कल्चर मुख्तलिफ था। औरत को लेकर, उसके हकूक को लेकर वो लोग मुख्तलिफ सोचते थे। तो मकामी हस्पानवियों में से ही नौजवान सामने आए, लाशऊरी तौर पर, जो खुद को औरतों के मुहाफिज समझने लगे थे। वो लड़ाके भी थे और जंगजू भी थे। इसलिए डॉन जुआन गर्म खून भी रखता है, लड़ भी सकता है। ये नौजवान जो खुद को औरतों के हकूक के मुहाफिज समझते थे, वहीं इन औरतों के जिनसी हकूक को वो खास तौर पर तरजीह देते थे। कहीं औरतें बेचारी जिनसी तौर पर पिछना न रह जाएं। बस यहीं से ये नफ्सियात परवान चढ़ी। डॉन जुआन समझता है कि मेरे होते हुए किसी औरत की जिनसी तस्कीन में कमी नहीं रहनी चाहिए। ये तो बड़ी दिलचस्प बात बताई तुमने। तुम्हारी राय अच्छी लगी मुझे। तो फिर दूसरे सवाल का जवाब भी दे दो कि फ्रांस में ही इस किरदार को अरूज क्यों मिला?
وہاں مجھے لگتا ہے کہ مولییر کی نفسیات نے رد عمل کے تحت اس کردار کو منتخب کیا۔ اس وقت کا فرانس وہ تھا کہ ہائیجین کا کوئی تصور نہ تھا، لوگ نہلاتے نہ تھے، لوگوں کے جسم سے بدبو آتی تھی، بادشاہ کی بدبو اتنی دور سے آتی کہ لوگوں کے لیے برداشت کرنا مشکل ہو جاتا۔ رفع حاجت کی جب جسے ضرورت محسوس ہوتی وہ وہیں فطری تقاضے پورے کر لیتا تھا۔ ہر طرف پاخانہ اور پیشاب نظر آتا، لوگ بدبودار، ماحول بدبودار۔ یہی وجہ ہے کہ پرفیوم اور اونچی ایڑی کا فیشن فرانس سے شروع ہوا تاکہ جسم کی بدبو کو کچھ کم کیا جا سکے اور گندگی و پاخانے سے بچا جا سکے۔ ہاں وہ تو ٹھیک ہے، لیکن پھر ڈان جوان اس ماحول میں کیسے آ گیا؟ یہی نہیں، وہاں عورتوں کو شیطان کے چیلے سمجھا جاتا تھا، ان کی کوئی حیثیت نہ تھی۔ بس پھر اسی بدبودار ماحول میں سے انسانی نفسیات نے رد عمل دیا۔ عورتوں کو بھیڑ بکری اور شیطان کا چیلا سمجھنے پر بھی رد عمل سامنے آیا، لیکن یہ رد عمل صرف لاشعور میں تھا۔ اس کو مولییر نے پکڑا اور خوب پکڑا کہ جسم تو پیار کے لائق ہے، جسم کی نزاکتیں، اس کے ابھار، اس کی خوشبو دنیا کے ہر لطف سے بالا تر ہے، اور جسم اگر لطف کا مرکز ہے تو یہ یقیناً عورت کا جسم ہے۔ عورت ہی منبع ہے لطف کا، شہوت کا، عشق کا، جنسیت کا۔ گویا کہ کوئلے کی کان سے مولییر ہیرا نکال کر لائے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ یہی رد عمل کی نفسیات تھی جسے انہوں نے خوب پہچانا۔ یہ چیز ممکن ہے، تمہاری بات میں وزن ہے، میرا خیال ہے کہ اس پر کچھ تحقیق ہونی چاہیے۔ بس یہ میری رائے تھی، ممکن ہے کہ غلط ہو۔ تم نے رد عمل کی نفسیات کا کہا، یہاں میں بھی تمہیں ایک بات بتاتا چلوں۔ اگر رد عمل کو مزید گہرائی سے دیکھا جائے تو ایک بات طے ہے کہ انسان کے اندر جس چیز کی کمی ہوگی وہ ظاہری طور پر ہمیشہ اس پہ قابو پانے کی کوشش کرتا ہے۔ کچھ ناقدین یہ بھی کہتے ہیں کہ دراصل ڈان جوان کا کردار ان لوگوں کا عکس ہے جو امپوٹنٹ ہیں، نامرد ہیں، اندر سے خالی ہیں، وہ جنہیں انتشار کا مسئلہ رہتا ہے۔ بس یہی مریض اس کمی کو چھپانے کے لیے پھر ایسی حرکتیں کرتے ہیں، معاشقے لڑاتے ہیں، ہر کسی سے افیئرز چلاتے ہیں، عورتوں کو بدنام کرتے ہیں کہ لوگ انہیں بڑا مرد سمجھیں، میچور سمجھیں۔ یہ احساس کمتری کے دفاع کی کوشش ہے۔ کیا ایسا ممکن نہیں ہے؟ یہ تو عجیب سی بات بتائی تم نے، میں نے اس بارے کبھی سوچا نہیں۔ یہ چیز یقیناً ممکن ہے۔ یہ تو پھر ڈان جوان کی کئی مختلف شکلیں ہیں، انفرادی شکلیں ہیں۔ ہاں، اسی لیے تو یہ کردار پیچیدہ ہے، اپنے مصنف سے بھی زیادہ منہ زور ہے۔ اتنا آسان ہوتا تو اسے ایک ہی بار پورے تنوع میں لکھ دیا جاتا، لیکن لکھاری آج تک لکھ رہے ہیں، کیونکہ کردار کی جہتیں بے شمار ہیں اور بہت گمبھیر ہیں۔ یہ 4 کردار عظیم اس لیے ہیں کہ کسی کے قابو میں نہیں آتے۔ بہت دلچسپ، لیکن ایک چیز مجھے سمجھ نہیں آ رہی۔ وہ کیا؟ وہ یہ کہ ڈان جوان کا کردار خیر کا کردار ہے یا شر کا؟ عورتوں کا محافظ ہے تو خیر کا کردار ہونا چاہیے، لیکن دوسری طرف دیکھیں تو اس کی توجہ عورتوں کی جنسی آسودگی پہ ٹکی ہے۔ عورت چاہے شادی شدہ ہو یا کنواری، وہ ہر ایک کے ساتھ جنسی تعلق پہ راضی ہے۔ اس میں تو خیر نظر نہیں آتی۔ آخر اس کردار کو کیسے دیکھا جانا چاہیے؟ جس موقع پر مولییر نے ڈان جوان کو پیش کیا ہے، یہ وہ دور تھا جہاں ریشنل اور ایریشنل ایرا آپس میں مل رہے ہیں، یعنی غیر اقلیت اب اقلیت پسندی میں بدل رہی تھی۔ بس ایک قدم کا فاصلہ رہ گیا تھا۔ ڈان جوان کا کردار یہی ہمیں بتا رہا ہے کہ دانا اور دیوانے میں بس ایک باریک سی لکیر ہے۔ ڈان جوان اسی باریک لکیر پہ کھڑا ہے۔ وہ بہادر بھی ہے، عدل کے لیے آواز بھی اٹھا سکتا ہے، لیکن وہیں شہوت کا غلام بھی ہے۔ حالانکہ ادبی دنیا میں اس کردار کو کامیڈی سمجھا اور لکھا جاتا ہے۔ ذرا یہ ڈائلاگ دیکھو، جب ڈان جوان کو کہا جاتا ہے کہ جنسی تعلق تو اپنی جگہ، لیکن ہر چوتھے دن ایک نئی عورت سے شادی کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ڈان جوان کہتا ہے، وہ جو ایسا چاہتی ہیں تو کیا میں ان کا دل توڑ دوں، دھوکہ دوں انہیں؟ ہاں، کردار تو بڑا دلچسپ ہے۔ میں جانتا ہوں سائیکو انالیسس میں ایک اصطلاح ہے ڈان جوان سنڈروم۔
ऐसे लोग बाज़ औक़ात नॉर्मल नहीं रहते, उन्हें नफ्सियात दान की ज़रूरत पड़ती है ताकि घर बच जाए, ख़ानदान सलामत रहे। तो फिर क्या फैसला हुआ, ये खैर का किरदार है या शर का? मोलियर जिस फ़लसफ़े से मुतासिर था वो फ़लसफ़ा ये है कि सबात एक तगय्युर को है ज़माने में, ज़िंदगी तगय्युर का नाम है। डॉन जुआन का मानना है कि औरत ही फितरत का हकीकी मज़हर है। वो फितरत के तमाम कवानीन को जानना चाहता था, इसीलिए हर औरत से कुर्ब चाहता है, उसे लुत्फ़ देकर खुद लुत्फ़ अंदोज़ होता है। इसे ही वो ज़िंदगी का मकसद समझता है कि वो फितरत को ज़्यादा से ज़्यादा फ़तह कर सके। लेकिन फितरत को फ़तह करने की ख्वाहिश खैर तक महदूद नहीं रहती। खैर का कोई किरदार हो, उसमें ज़्यादा गहराई नहीं होती, और इंसानी नफ्सियात तो बेकरां समंदर है। हम में से हर शख्स के अंदर एक डॉन जुआन मौजूद है, इसीलिए ये किरदार अमर है, अमर।